Assalamu alaikum fourth year. Hope you all will be fine with the blessing of Allah Almighty. Today we are going to start the first question of chapter 6 Walking on the Moon written by David R. Scott. जी आज जो हम क्वेश्चन स्टार्ट करने वाले हैं वो है वॉकिंग ऑन द मून का फर्स्ट क्वेश्चन, जिसमें हमने पढ़ना है व्हाट एक्सपीरियंस डज डेविड और स्कॉट डिस्क्राइब हिज ऐसे वॉकिंग ऑन द मून। कि वॉकिंग ऑन द मून ऐसे में डेविड और स्कॉट जो कि राइटर भी हैं वॉकिंग ऑन द मून के, उसमें उन्होंने क्या तजर्बा क्या एक्सपीरियंस अपना जो है वो डिस्क्राइब किया जिसमें वो चांद पर गए। ठीक है, सो ये क्वेश्चन आप इस तरह से भी कर सकते हैं कि राइट अ समरी ऑफ द ऐसे वॉकिंग ऑन द मून, या डिस्क्राइब स्कॉट विजिट एंड एक्सपीरियंस ऑन द मून, या वॉकिंग ऑन द मून बाय डेविड और स्कॉट गिव्स डिस्क्रिप्शन ऑफ हिज एक्सपीरियंस ऑन द मून, नरेट डेविड स्कॉट एक्सपीरियंस ऑफ वॉकिंग ऑन द मून, डिस्क्राइब इन डिटेल डी आर स्कॉट्स यानी डेविड और स्कॉट्स एक्सपीरियंस ऑफ वॉकिंग ऑन द मून। जी बेटा, ये क्वेश्चन जो हैं वो एक ही आंसर है इनका, लेकिन ये बताया गया है कि किस तरह से एक ही क्वेश्चन को मोल्ड करके डिफरेंट वे में आपसे पूछा जा सकता है। लेकिन जितने भी क्वेश्चन मैंने आपके साथ यहाँ पे रीड आउट किए हैं उन सब का मतलब एक ही बनता है, जिसमें ये पूछा गया है कि डेविड और स्कॉट का वॉकिंग ऑन द मून ऐसे में जो उन्होंने अपना एक्सपीरियंस बयान किया है चांद की ज़मीन पर जाने का, वो कैसा था उसको डिटेल में बयान करें। सो लेट्स स्टार्ट रीडिंग द आंसर। David R. Scott was the first American who landed on the moon and stayed there for 67 hours. कल हम लोगों ने जो है एक शॉर्ट सी समरी, एक उर्दू समरी में मैंने आपको बता दिया था कि डेविड और स्कॉट जो हैं वो अपने दो कंपेनियन के साथ, जिसमें उनके साथ जो है वो जिम और वार्डन भी थे, वो मून पर जाते हैं, चांद की ज़मीन पर उतरते हैं और वहाँ पर डिफरेंट एक्सपेरिमेंट्स करते हैं। तो आज इस क्वेश्चन में दोबारा हम वही चीज़ें पढ़ेंगे कि जो डेविड और स्कॉट हैं वो फर्स्ट अमेरिकन थे जो कि चांद की ज़मीन पर उतरे और वहाँ पर उन्होंने 67 आवर्स गुजारे, यानी 67 घंटे गुजारे। ही वॉज accompanied by his friend जिम एंड वार्डन, और उनके साथ जो थे उनके दो दोस्त जिम और वार्डन थे। द नेम ऑफ द स्पेसशिप विच ही पायलटेड वॉज एंडीवर, और जिस स्पेसशिप में गए यानी जिस चांद गाड़ी में वो चांद तक पहुँचे उसका नाम एंडीवर था। दे हैड 12 रेवोल्यूशन ऑफ द ऑर्बिट ऑफ द मून बिफोर दे एंटर्ड इनटू इट। चांद की ज़मीन पर दाखिल होने से पहले या उस पर उतरने से पहले उन्होंने अपनी स्पेसशिप में ही बैठकर चांद के मदार के गिर्द जो हैं वो 12 चक्कर काटे। दे टुक 2 hours टू मूव राउंड द ऑर्बिट ऑफ द मून बाय मीन्स ऑफ ए ल्यूनर मॉड्यूल। ल्यूनर मॉड्यूल उनकी जो चांद गाड़ी थी या वो खलाई गाड़ी जिस पर वो गए थे चांद पर, उसको क्या कहते हैं, ल्यूनर मॉड्यूल। यानी ल्यूनर मॉड्यूल ने उस चांद के मदार के गिर्द चक्कर काटने में 2 घंटे लिए। द ल्यूनर मॉड्यूल विद स्पेसमैन वाज अ 4-wheel जीप लाइक व्हीकल, और वो जो ल्यूनर मॉड्यूल थी जिसमें से वो जो खलाई लोग जो खला पर जाने वाले लोग बैठे हुए थे वो एक 4 पहियों वाली एक जीप की तरह थी। ठीक है, बिफोर दे एंटर्ड द मून दे सा द मून फ्रॉम देयर स्पेसशिप। मून पर एंटर होने से पहले यानी चांद की ज़मीन पर उतरने से पहले जब उन्होंने चांद को देखा अपनी चांद गाड़ी से, द मून स्केप स्ट्रेच इनटू द डिस्टेंस, तो जो चांद की ज़मीन थी या चांद की सतह थी वो दूर तक फैली हुई थी। एवरीथिंग हैड द कलर ऑफ मिल्क चॉकलेट, और हर चीज़ का जो कलर था वहाँ पर वो मिल्क चॉकलेट था। जैसे चॉकलेट में जो है वो मिल्क यानी दूध या चॉकलेटी रंग का था। उसकी जो सतह थी, जो चांद की ज़मीन की सतह थी वो दूध या चॉकलेट कलर की थी। एज द सन रोज हाई, और जैसे ही सूरज जो है वो तलू हुआ, द माउंटेन्स प्लेन्स एंड गॉर्जेस, तो वहाँ पर मौजूद पहाड़ मैदान और जो खाइयाँ थीं चांद की ज़मीन पर वो कैसे बहुत ज़्यादा रोशन दिखाई देने लगीं। द ल्यूनर मॉड्यूल रेज डस्ट बिफोर द राइटर एंड हिज फ्रेंड एंटर द मून। चांद गाड़ी से वहाँ पर काफ़ी जो है डस्ट यानी गर्द जो है उड़ी, कब किससे पहले, बिफोर द राइटर एंड हिज फ्रेंड एंटर द मून, यानी राइटर यानी मुसन्निफ और उसके दोस्त चांद की ज़मीन पर उतरने से पहले ल्यूनर मॉड्यूल से यानी चांद गाड़ी से काफ़ी गर्द उड़ी। हाउ डिड लाइफ ऑन मून लुक, अब वो इसमें हमने ये भी देखना है कि उन्हें चांद की ज़मीन पर ज़िंदगी कैसी लगी। आफ्टर सम टाइम द डस्ट रेज्ड बाय ल्यूनर मॉड्यूल सेटल्ड, कुछ देर बाद जब ल्यूनर मॉड्यूल से उड़ने वाली जो डस्ट थी, जो गर्द थी, वो बैठ गई। दे एंटर द मून, तो वो चांद की ज़मीन पर उतरे। दे हैड टू स्पेंड 67 आवर्स देयर, उन्हें वहाँ पर 67 घंटे यानी 67 घंटे गुजारे। द ल्यूनर मॉड्यूल वॉज टर्न्ड इनटू अ ड्वेलिंग प्लेस बाय पुशिंग अ स्विच
سوئچ مینس وہاں پر ایک یعنی جب وہ اپنی لونر ماڈیول میں ایک بٹن موجود تھا، اس بٹن کو دبا کر ان کی جو لونر ماڈیول تھی وہ ان کی رہائش گاہ میں تبدیل ہو جاتی تھی. دے کیم ٹو دا سرفیس آف دا مون بائی مینس آف اے لیڈر، اور پھر وہ چاند کی زمین پر جو ہے وہ ایک سیڑھی کے ذریعے اترے. دے پرفارمڈ مینی سائنٹیفک ایکسپیریمنٹس دیئر، اور وہاں پر انہوں نے کافی سائنسی تجربے کیے. دے کلیکٹڈ میٹیریلز اینڈ ڈیٹا فرام دا سرفیس آف دا مون، وہاں سے انہوں نے کافی میٹیریل جو ہے وہ اکٹھا کیا، مواد یعنی اکٹھا کیا، اور اینڈ ڈیٹا فرام دا سرفیس آف دا مون یعنی زمین چاند کی زمین سے یا سطح سے انہوں نے کافی مواد اکٹھا کیا. دے ایکسپیرینس دا فالوئنگ تھنگس فرام دیئر، اور وہاں سے انہوں نے کافی چیزیں جو ہیں جو درجہ ذیل چیزیں جو انہوں نے وہاں پر تجربہ کی وہ کیا تھیں. دے ور آن اے بیرن اینڈ وائلڈ لینڈ، انہوں نے وہاں پر یہ محسوس کیا کہ وہ ایک بنجر زمین پر موجود ہیں، بنجر اور ویران زمین پر موجود ہیں. دے فیلٹ دیٹ دے ور دا اونلی لیونگ سولز آن دا مون، انہوں نے محسوس کیا کہ وہاں پر چاند کی زمین پر صرف وہی لوگ جو تھے وہ جاندار تھے. دے فیلٹ دیٹ ایچ بلیزنگ ڈے اینڈ ایچ کولڈ نائٹ اسٹریچڈ تھرو 355 ارتھ آورس، اور انہوں نے محسوس کیا کہ ہر چمکتے ہوئے دن اور ٹھنڈی رات جو تھی وہ پھیلی ہوئی تھی زمین 355 زمینی گھنٹوں پر. when they landed on the moon، اور جب وہ زمین پر یعنی چاند کی زمین پر اترے، they felt a sense of freedom، تو انہیں آزادی کا احساس ہوا. to fall on the moon was a childhood experience، اور چاند کی زمین پر جو گرنا تھا وہ ان کے لیے ایک بچپن کا تجربہ تھا. یہ ایک بات کیوں میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ وہاں پر جب وہ چاند کی زمین پر اترے تو انہیں ویٹ لیسنس کا، بے وزن ہونے کا احساس ہوا، ہلکے ہونے کا احساس ہوا. ظاہر ہے وہ اتنی زیادہ اونچائی پر چلے گئے تھے تو اس سے کیا ہوا، انہیں بہت زیادہ ہلکا ہونے کا احساس ہوا. تو جس سے کیا ہوا، انہیں ایسے لگا جیسے وہ بار بار کبھی گرتے تھے، لڑکھڑاتے تھے، اٹھ جاتے تھے، تو انہیں ایسے لگا جیسے وہ دوبارہ اپنے بچپن میں لوٹ آئے ہوں. دا رائٹر فیل آن دا مون سیورل ٹائم، مصنف جو ہے وہ چاند کی زمین پر کافی دفعہ گرا، بٹ ہی ریسیو نو انجری، لیکن اسے کوئی زخم وغیرہ نہ آیا. تو بیٹا یہ تھا اس کا فرسٹ کوسچن، یا اس کو ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہ سمری آف دا ایسے ہے. اس کوسچن کو آپ نے اچھے طریقے سے یاد کرنا ہے. کل انشاءاللہ ہم لوگ نیکسٹ کوسچن کریں گے، لیکن اس سے پہلے آپ نے اس کوسچن کو اچھے طریقے سے یاد کر لینا ہے. آج فرائیڈے ہے اور کل انشاءاللہ سیٹرڈے ہوگا، اور آپ کا ٹیسٹ ہوگا جس میں آپ کے جو بقایا کوسچنز ہیں ناول کے دول میں رسی کے، وہ 1-2 ہی رہ گئے ہیں، یا میکسیمم وہ آپ کے 3 to 4 کوسچن جو ہیں وہ ریمیننگ ہیں. ان کا ٹیسٹ دینے کے بعد انشاءاللہ ہم لوگ یہ آپ کے ماڈرن پروز کا جو ہے وہ میں ٹیسٹ لینا شروع کر دوں گی. تب تک آپ یہ کوسچنز جو ہیں وہ پریپیئر کر لیں. واکنگ آن دا مون کے بعد ہم سٹاپ کریں گے، اور جو جتنے ماڈرن پروز کے ایسے ہو چکے ہیں ہم ان کے ٹیسٹ سٹارٹ کریں گے. آپ اس کوسچن کو اچھے طریقے سے ریڈ آؤٹ کریں، ٹھیک ہے، ڈیفیکلٹ ورڈز کے میننگ لکھیں، یاد کریں، اور اس کوسچن کو اچھے طریقے سے یاد کر لیں. ٹل دین اللہ حافظ، ہیو اے نائس ڈے.